अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं यहूदियों की दीवारे गिरिया और यहूदी क्यों रोते हैं दीवारे गिरिया के सामने। यरूशलेम में मौजूद हैकल सुलेमानी की एक दीवार, जिसे दीवारे गिरिया भी कहा जाता है, जो कि मस्जिद अक्सा के ठीक पास ही मौजूद है। तो ऐसा क्या है इस दीवार का राज और क्या है इस दीवार की हकीकत कि यहूदी लोग वहां जाकर रोते हैं, और इसका नाम दीवारे गिरिया क्यों है और ये क्या हकीकत रखती है, ये हम आपको बताएंगे आज की इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे अभी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। नाज़रीन किराम, हमारा आज का टॉपिक है दीवारे गिरिया, जिसे यहूदियों के नज़दीक वही मुकाम हासिल है जो मुसलमानों के नज़दीक मक्का और मदीना शरीफ का है। नाज़रीन किराम, ये दीवार तारीकी और मजहबी इख्तियार से क्या अहमियत रखती है, यहूदी यहाँ पर आकर क्यों आहोजारी करते हैं और क्यों रोते गिड़गिड़ाते हैं, ये सब कुछ जानने के लिए आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन किराम, इस दीवार का नाम दीवारे गिरिया इसीलिए है और इस दीवार को दीवारे गिरिया इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहूदी इसके पास आकर गिरियावजारी आहोजारी करते हैं, और ये वही दीवार है जिसको मुसलमान दीवारे बुराक कहते हैं, और उर्फ़ आम में इसे वेस्टर्न वॉल यानी मगरिबी दीवार भी कहा जाता है। यहूदी रिवायात के मुताबिक हैकल सुलेमानी की तामीर अल्लाह के पैगंबर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने की थी, और मौजूदा दीवारे गिरिया जो है जिसके आगे गिरियावजारी करते हैं, ये उसी हैकल सुलेमानी की बची हुई दीवार है जो कि 2 बार तबाह किया गया है। ये मुकाम दुनिया के कदीम तरीन शहर यरूशलेम यानी कि बैतुल मुक़द्दस में है, और ये दीवार यहूदियों की एक अहम मुक़द्दस यादगार है। इसके करीब ही यहूदियों की एक और मुक़द्दस तरीन इबादत गाह है जिसे बुनियादी पत्थर भी कहा जाता है। मुतअद्दिद यहूदी रावियों के मुताबिक इस पत्थर को कोई यहूदी पाँव नहीं रख सकता, जो भी ऐसा करता है वो अजाब में मुब्तला हो जाता है। यहूदियों के मुताबिक ये पत्थर दीवारे गिरिया के बिल्कुल अपोजिट साइड वाक़ है, लेकिन मुसलमान दीवार को यानी कि जो दीवारे गिरिया है इसे मस्जिद अक्सा का हिस्सा करार देते हैं। दरअसल मुसलमान इस दीवार को इसीलिए मुक़द्दस समझते हैं क्योंकि इस दीवार को वाक़या मेराज से निस्बत है। मेराज की रात रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का बुर्राक इसी मुकाम पर आकर रुका था। इस्लामिक रिवायात के मुताबिक हैकल सुलेमानी अल्लाह के नबी हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने तामीर करने का इरादा किया था, और इस हैकल सुलेमानी से पहले यहूदियों का कोई भी मुक़द्दस मुकाम नहीं हुआ करता था। ये लोग खाना बदोशों की तरह जिंदगी गुजारा करते थे, और जिस खाने में ताबूत सकीना रखा हुआ करता था उसी तरफ मुंह करके ये लोग इबादत किया करते थे। मगर जब हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को नबूवत मिली तो उन्होंने यहूदियों के लिए एक मखसूस इबादत गाह हैकल सुलेमानी तामीर करने का मंसूबा बनाया, और इस मंसूबे की तकमील अल्लाह के नबी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम यानी कि दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे के दौर में पूरी हुई। और इस हैकल सुलेमानी की तामीर में जिन्नात और इंसानों दोनों ने हिस्सा लिया था। यहूदी इसी हैकल सुलेमानी को अपनी इबादत का मरकज़ समझते रहे, और इसी मरकज़ी इबादत गाह में ताबूत सकीना भी रखा गया। इस हैकल में सिर्फ चंद अफराद को ही जाने की इजाज़त दी गई थी। अल्लाह के नबी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद ये कौम यानी कि बनी इसराइल सरकश हो गई और अपनी राह रास्त से भटक गई। अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से इन पर अंबियाए कराम मबऊस होते रहे, इनके लिए अंबियाए कराम को भेजा गया इनकी रहनुमाई के लिए, लेकिन इस कौम की सरकशी फिर भी ख़त्म ना हुई। इनकी सरकशी का आलम ये हो चुका था कि ये अंबियाए कराम को भी शहीद कर दिया करते थे, कत्ल कर दिया करते थे, और फिर अल्लाह तबारक व ताला की जानिब से इस सरकश कौम पर अजाब मुसल्लत किया गया, और बख्त नसर जो कि बाबुल का बादशाह था उसने इसी इलाके पर हमला कर दिया और आधे से ज़्यादा यहूदियों को कत्ल कर दिया, और बाकी बचे हुए यहूदियों से कहा गया कि अपने हाथों से अपनी मुक़द्दस इबादत गाह को मिसम मार कर दो। और फिर ऐसा ही हुआ कि हैकल को इसने तबाह बर्बाद करवा दिया, और हैकल की तबाही के बाद
جو بچے ہوئے یہودی لوگ تھے ان سب کو بخت نصر بادشاہ نے غلام بنا لیا، اور اس کے بعد ہیکل میں موجود جو تابوت سکینہ تھا اس کو بھی یہ بخت نصر بادشاہ اپنے ساتھ لے کر چلا گیا۔ تابوت سکینہ یہودیوں کے نزدیک کیونکہ ایک مقدس تابوت کی حیثیت رکھتا تھا جسے یہودی قوم برکت حاصل کرنے کے لیے استعمال کیا کرتی تھی، اسی لیے بخت نصر بادشاہ نے اس تابوت کی بے حرمتی کی، بے ادبی کی، اور یہ تابوت سکینہ حقیقت میں بڑا مقدس تابوت تھا، اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بخت نصر بادشاہ اور اس کی قوم پر عذاب نازل کر دیا، اور وہ عذاب تھا کہ اس پر حضرت ذوالقرنین نے حملہ کر دیا۔ انہوں نے ان کی حکومت کی اینٹ سے اینٹ بجا دی، اور تمام یہودیوں کو جن کو وہ غلام بنا کر لے گیا تھا ان تمام یہودی غلاموں کو حضرت ذوالقرنین نے رہا کر دیا۔ حضرت ذوالقرنین ایک نرم دل اور انصاف پسند بادشاہ تھے، تو انہوں نے دوبارہ یہودیوں کو ہیکل سلیمانی تعمیر کرنے کی اجازت بھی دے دی۔ ہیکل سلیمانی تو دوبارہ تعمیر ہو گیا، لیکن ان یہودیوں کی سرکشی پھر بھی کم نہ ہوئی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر سے ان پہ ایک رومی جنرل ٹائٹس کو مسلط کر دیا، جس نے پھر سے ہیکل سلیمانی کی اینٹ سے اینٹ بجا دی۔ اس نے یہودیوں کا قتل عام کیا اور باقی بچے ہوئے یہودیوں کو ملک بدر کر دیا، اور بچے ہوئے کو پھر سے غلام بنا لیا۔ ناظرین کرام، تقریباً 2000 سال تک یہ قوم یوں ہی بھٹکتی پھرتی رہی، لیکن خلیفۃ المسلمین امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں نہ صرف تمام شکست گردہ عیسائیوں کو تمام معافی دی گئی، بلکہ ان یہودیوں کو بھی جو کہ بابل کے یہودی کہلاتے تھے ان کو بھی برابری کے حقوق دیے گئے۔ قیدیوں کو رہا کر دیا گیا، اور ہیکل سلیمانی کی مغربی دیوار سمیت تمام علاقوں کو مقدس قرار دیا گیا۔ مغربی دیوار کو مضبوط کیا گیا اور تمام انتظامات یہودیوں کو سونپ دیے گئے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں انہیں مغربی دیوار تو مل گئی، مگر پھر بھی انہیں مرکزی مقام حاصل نہ ہوا جو جنگ عظیم اول کے بعد انہیں ملا۔ جنگ عظیم اول یعنی کہ پہلی جنگ کے بعد جب برطانیہ نے فلسطین پر قبضہ کر لیا تو پھر ان یہودی قوم کو مرکزی حیثیت دے دی گئی، اور اسی کے بعد سے ان کا یہاں پر قبضہ ہونا اسٹارٹ ہو گیا۔ یہودی آج تک اس مرکزی دیوار کے آگے گڑ گڑاتے ہیں، روتے پیٹتے ہیں اور توبہ اور معافی طلب کرتے ہیں۔ اب یہی دیوار ان کا قبلہ ہے، لیکن ہیکل سلیمانی کی مستحکم تعمیر کے یہ خواہاں ہیں۔ یہودی آج بھی اس دیوار گریا کے پاس اپنے آباء و اجداد پر ہونے والے ظلم کو یاد کر کے روتے ہیں، لیکن آج بھی اس قوم کی سرکشی ان کی فطرت میں شامل ہے، اور اس کے بعد کا اتہاس ہم آپ کو دوسری ویڈیوز میں بتا چکے ہیں۔ ناظرین کرام، یہ تھی دیوار گریا کی معلومات، اس کی حقیقت، اور کیوں یہودی لوگ دیوار گریا کے آگے آ کے روتے ہیں، دیوار گریا کا کیا نام کیوں پڑا، یہ سب معلومات اس ویڈیو میں آپ کو مل چکی ہوگی۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے توفیل ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں، اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں، تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ اسلام کا بول بالا فرمائے اور فلسطینی مسلمانوں کو ان کا حق دلوائے اور ان کو فتح نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ سو پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔